डिस्क्लेमर, ना मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी से हूं, ना मैं मजलिस का मुखालिफ हूं, ना मुझे किसी की सियासत से मतलब, ना मैं किसी सियासतदान का गुलाम हूं, ना किसी की तायीद, ना किसी की मुखालिफत। मुसलमान होने के नाते शरीयत ने मुझे हक दिया, हुसैनी होने के नाते हुसैनियत ने मुझे हक दिया, भारत का शहरी होने के नाते कॉन्स्टिट्यूशन ने मुझे हक दिया, तालीम याफ्ता होने के नाते जर्नलिज्म ने मुझे हक दिया कि मैं सवाल करूं और अवाम के सामने हकायक पेश करूं और उन्हें गुमराही से बचाऊं। मैं हर किसी से सवाल नहीं करता, क्योंकि हर किसी से मेरे मजहब और मुआशरे को फर्क नहीं पड़ता। मैं सवाल सिर्फ उन्हीं से करता हूं जो अपने आप को मेरे मजहब और मुआशरे के ठेकेदार बताते हैं। अपने हौसलों को बुलंद रखिए, डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। मेरे प्यारे असद साहब, यहाँ कोई डरता या घबराता नहीं है। तारीख गवाह है, सियासतदान तो सिर्फ तकारीर करके निकल जाते और जिसके हालात वो खुद झेलता। हमको आगे बढ़ना है, हमको कामयाबियां हासिल करना है, हमको इलेक्शन लड़ना है। 66 साल का सफर, अगर कोई दूसरी सियासी पार्टी होगी तो बोलेगी कि हम इतने बार पावर में आए, हम इतने बार पावर में नहीं रहे, यही बताएंगे आपको। मगर हम ये कहते हैं कि 66 बरस के सफर में हमने कई हुकूमतों को देखा जिन्होंने मंजलिस से टकराया, मगर मंजलिस बाकी रही, उनको अल्लाह ने शिकस्त दिया। 66 बरस के सफर में कई हमारे मंजलिस के साथियों ने हमको छोड़ा, हमसे गद्दारी की, मगर लोग गद्दारों को, धोखेबाजों को याद नहीं रखती। अवाम याद रखती है अपनी जमात को, अवाम याद रखती है अपनी सियासी ताकत को, अपने इत्तेहाद को। 66 बरस के सफर में अगर अल्लाह ने कामयाबी दी और 66 बरस में कई हुकूमतों को देखा गया, और अगर मुसलमानों ने अपनी जमात, अपनी सियासी ताकत, अपना इत्तेहाद मानकर अगर वोट दिया, कामयाब किया और मजबूत किया, तो मैं पूछना चाहता हूं कि 66 बरस में अवाम को, खासकर मुसलमानों को क्या मिला? मुसलमानों का क्या फायदा हुआ? मुसलमानों के फायदे की जब भी बात आई, हमेशा इन्हीं बातों को ऐसा बड़ा चढ़ाकर बताया गया कि मिलादुन नबी के चंदे से स्टूडेंट्स को बुक्स दिए गए, बैग्स दिए गए, कोविड में एनजीओ ऑर्गेनाइजेशन से लेके अपना ब्रांड लगा के गैस सिलेंडर दिए गए, दवाएं तकसीम किए गए, बारिश जोरदार हुई, घरां बह गए तो हुकूमत से लेके 10,000 रुपये दिए, नाले में बह के मर गए तो उनके घर वालों को हुकूमत से लेके 2 से 5 लाख रुपए दिलवा दिए, बंडियां दिए, बंडियों पर रख के बेचने आम, जाम, संतरा, मौसम्बी दिए, कभी राशन किट्स दिए तो कभी केसीआर से लेके मुसलमानों को साड़ी लुंगी दिए। इससे हटके मुसलमानों के लिए 66 साल में क्या बड़ा काम हुआ? फायदा होना तो बहुत दूर की बात है। 63% मुसलमान गरीबी सतह से नीचे आकर बर्बाद कैसे हो गए? मामूली स्कूल बैग्स, मॉडल पेपर्स, राशन किट्स और लाइन में ठहर के साड़ी लुंगी लेने 66 साल में मुसलमान इतना मजबूर कैसे हो गए? आप खुद बताइए कि 66 साल में अगर मुसलमान डेवलप होते तो क्या इस तरह दूर से आके लाइन में ठहर के मामूली मामूली चीजें, राशन किट्स और साड़ी लुंगी लेते थे? उस लाइन से अंदाजा लगा लीजिए कि 66 साल में मुसलमान गरीबी सतह से कितने नीचे आ गए। बेशक 66 साल में कई हुकूमतों को देखा गया, लेकिन 66 साल में जितनी हुकूमतें आए उन सब से मिलकर बड़े पैमाने पर सिर्फ एक फैमिली बिजनेस एम्पायर को खड़ा होता देखा गया, जिसे मुसलमानों ने अपनी जमात, अपनी सियासी ताकत, अपना इत्तेहाद, अपना कायद, अपना रहबर, अजीमुशान शहीनशाह, मुहाफिज उम्मत, रहबर शरीयत, मसीहा उम्मत, नखीब मिल्लत, दौरे हाजिर के अर्तगुल गाजी मानकर 66 साल तक मुसलमान काम धंधा छोड़कर हर जलसे में सामने उक्कुड़ बैठकर हाथ बांध के तकरीर सुनता रहा, कभी सियासी तौर पर तो कभी मजहबी तौर पर जज्बाती होकर 66 साल से थालियां बजाता और नारे लगाता रहा, 66 साल से वोट देकर कामयाब और मजबूत करता रहा। तो जिसे कामयाब और मजबूत किया, जिसे वोट दिया, वो तो 10,000 करोड़ के मालिक बन गए। और ये तकारीर सुन के बह जाने वाला जज्बाती मुसलमान पहले से ज्यादा गुर्बत का शिकार होके आने वाली पीढ़ी तक सूद की लानत में डूब गया, नशे का आदी हो गया,
غربت کی وجہ سے قتل و غارت گری میں برباد ہو گیا، جسے مسلمانوں نے اپنی جماعت، اپنی سیاسی طاقت، اپنا اتحاد مان کر مضبوط کیا۔ ان کے تو کئی کاروباری ادارے بنے، کالجز، ہاسپٹلز، بینکس بنے، لیکن 66 سال میں عوام، خاص کر مسلمانوں کا اعلیٰ سطح پر کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اگر ہوا ہے تو آپ عوام کو بتا دیجیے۔ جماعت کے نام پر جو کاروباری تعلیمی ادارے بنے، ویسا 66 سال میں مسلمانوں کے لیے ایک مفت میڈیکل یا انجینئرنگ کالج کیوں نہیں بنا؟ جماعت کے نام پر جو کاروباری دواخانے بنے، ویسا 66 سال میں مسلمانوں کے لیے ایک بھی مفت دواخانہ کیوں نہیں بنا؟ حالانکہ حکومت سے 40 کروڑ روپے مالیتی، 6500 اسکوائر یارڈ زمین مسلمانوں کے لیے فری دواخانہ بنانے کے کام پر لی گئی۔ حکومت سے مسلمانوں کے نام پر زمین لے کر بھی ان کے لیے فری دواخانہ بنانا تو بہت دور کی بات ہے۔ جو اتنا بڑا فری عثمانیہ دواخانہ تھا، اتنا بڑا جو مسلمانوں کا اثاثہ تھا، اسے 66 سال میں آہستہ آہستہ برباد کر دیا گیا۔ جس طرح ذاتی کاروبار کے لیے بینک بنایا گیا، اس طرح 66 سال میں مسلمانوں کے لیے ایک بینک ایسا کیوں نہیں بنایا گیا جہاں انٹرسٹ فری لون کی سہولت دی جائے؟ ہر الیکشن کے دوران مسلمانوں کو جو ایمبولینس کے گاڑیاں بتائے جاتے ہیں اور ووٹ لینے کے بعد گاڑیاں غائب ہو جاتے ہیں، تو 66 سال میں عوام کی خدمت کے لیے ایک فری ایمبولینس سروس آج تک کیوں شروع نہیں کی گئی؟ کون سی بڑی بات تھی؟ اولڈ سٹی میں جہاں 66 سال سے آپ کامیاب ہے، مضبوط ہے، وہاں 66 سال میں عوام کی سہولت کے لیے ایک صحیح پارکنگ لاٹ تک نہیں ہے۔ 66 سال میں اولڈ سٹی کی عوام کے لیے ایک پاسپورٹ سیوا کیندرا تک نہیں بنایا گیا۔ 66 سال میں آٹو، رکشا، بنڈی ٹھیلے والوں کو ترقی یافتہ کیوں نہیں بنایا گیا؟ انکروچمنٹس کو غریبوں کی کمائی کہہ کے انہیں بڑھاوا دے کر GHMC کو ترقی یافتہ پلاننگ کرنے کیوں نہیں دیا گیا؟ ٹھیلے بنڈیاں والوں کے لیے 66 سال میں کانسٹیٹوئنسی وائز ویجیٹیبل اور فروٹ مارکیٹ بنا کے کیوں نہیں دیا گیا؟ 66 سال گزر گئے، ایک صحیح طریقے کا اولڈ سٹی میں آٹو اسٹینڈ، ایک ٹیکسی اسٹینڈ تک کیوں نہیں بنایا گیا؟ 66 سال کوئی معمولی وقفہ تو نہیں ہے، 2 پیڑھیوں کا سوال ہے، اور قیادت کے 66 سال میں ایسی کسی چیز کی کمی تو نہیں تھی۔ حکومتوں سے جتنا بجٹ دوسروں کو ملتا رہا، اتنا تو جماعت کو بھی ملا، یہاں تک کہ مسلمانوں کے نام پر کچھ زیادہ ہی ملا۔ 66 سال میں جتنی ترقی آپ کی اور آپ کے لیڈرز کی ہوئی، اتنا آپ کی قیادت میں مسلمان ترقی کیوں نہیں کیا؟ آپ کی قیادت میں لیڈر امیر اور مسلمان غربت کا اور سود خوری کا شکار کیوں ہوا؟ اولیاء اللہ نے مسلمانوں کے لیے جو ہزاروں کروڑ کے جائیدادیں وقف کیے ہیں، اس سے حیدرآباد کا ہر ایک مسلمان قریب 1500 کروڑ کا مالک ہے۔ 66 سال کے دوران آپ کی قیادت میں مسلمانوں کے ہزاروں کروڑ کے 80% جائیدادیں قبضے اور غائب کیسے ہو گئے؟ جہاں حیدرآباد کا ہر مسلمان وقف کے ریکارڈز میں امیر ہے، ہر ایک مسلمان 1500 کروڑ کا مالک ہے، وہاں 66 سال سے آپ کی قیادت میں مسلمان غریب اور سیاستدان امیر کیسے ہو گیا؟ ہر وہ سہولت جو دوسروں کو مل رہی ہے، 66 سال سے اولڈ سٹی کی عوام کو اس سے کیوں محروم رکھا گیا؟ 66 سال سے اولڈ سٹی کی عوام کو ترقی یافتہ سہولتیں کیوں نہیں دی گئی؟ ماڈرن ایمنٹیز، گڈ انفراسٹرکچر، نیٹ، کلین اور ہائیجینک ایٹماسفیئر تو بہت دور کی بات ہے، ان کا بیسک ریکوائرمنٹ، ان کا حق ان کو کیوں نہیں دیا گیا؟ کہنے اور بتانے کے لیے تو بہت کچھ ہے، بیگز، ماڈل پیپرز، راشن کٹس، بنڈیاں، ساڑی، لنگی، اسٹریٹ لائٹس اور مین ہول کے ڈھکنوں سے آگے بھی دنیا بہت کچھ ہے۔ تھینک یو۔